बड़ा ही अजीब व गरीब और बड़ा ही ईमान अफरोज़ वाक़या आज मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। हज़रत अबू अब्दुल्ला रस्सा रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपनी किताब तोहफ़ा में भी नकल फरमाया। फरमाते कि बगदाद में एक शख्स गरीब था, हाजतमंद था और बाल बच्चों वाला था। एक दिन वो जब घर गया तो रात के वक्त उसने देखा कि बच्चे रो रहे हैं और वो बच्चे भूख की वजह से रो रहे हैं। इतना गरीब था कि बच्चों के लिए खाने को भी कुछ नहीं था। नमाज पढ़ी, नमाज से फारिग हुआ और बीवी को बुलाया और कहता बैठो, मेरे साथ बैठो। और अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वो बच्चे, वो घर वाले उस हालत में कि खाने को कुछ नहीं, दुरूद पाक पढ़ने लगे। दुखों ने तुमको जो घेरा है तो दुरूद पढ़ो, जो हाज़री की तमन्ना है तो दुरूद पढ़ो। तो अब वो दुरूद पढ़ने लगा। रात सोया, आंखें तो बंद हुई, किस्मत जाग उठी। कौनैन के वाली नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब में दीदार हुआ और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने तसल्ली दी और फरमाया कि जब सुबह हो तो ऐ मेरे प्यारे उम्मती, फुला मजूसी कहते आतिश परस्त को, आग की पूजा करने वाले को, उसके पास जाना, मेरा सलाम कहना और उसको कहना जो तेरे हक में दुआ की गई है वो कबूल हो गई है और जो तुझे रब ने दिया है उसमें से कुछ माल में से मुझे भी अता कर दे। ये बंदा सुबह हुई तो बेदार हुआ और सोचने लगा, ख्वाब में दीदार तो नबी पाक का ही हुआ है, मगर आका मुझे एक आतिश परस्त के पास भेज रहे हैं और अपना सलाम भी कहने का फरमा रहे हैं। उसने ये हदीस भी सुनी हुई है कि रिवायतों का मजमून है कि नबी पाक फरमाते हैं कि जिसने मुझे ख्वाब में देखा उसने हक देखा, क्योंकि शैतान मेरी शक्ल में आ नहीं सकता। बहरहाल अगली रात हुई, प्यारे आका फिर ख्वाब में तशरीफ लाए। फरमाया मेरा पैगाम उसी के लिए है, तुम जाओ उसे जाकर कहो कि तुम्हारे लिए जो दुआ मांगी गई थी वो दुआ कबूल हो गई है और जो तुझे अल्लाह ने दिया है उस माल में से मुझे भी कुछ दे दे। वो मजूसी के बारे में जब मालूम किया गया तो पता चला वो तो बड़ा मालदार है, पूरे शहर में मशहूर है। ये बंदा ढूंढते ढूंढते उसके घर पहुंचा। घर में बड़ा रश लगा हुआ था, बड़ा ताजिर था, कारोबार करता था। ये उस मजूसी के पास गया और जाकर कहता है कि मैं तुमसे कोई ज़रूरी बात करना चाहता हूँ, मगर अकेले में करना चाहता हूँ। वो जो मजूसी था आतिश परस्त, उसने नौकरों को हुक्म दिया कि सब बाहर चले जाएं, तखलिया कर दिया जाए। अब अकेले में ये मर्द साले जो है उसे कहता है, तुम्हें हमारे आका जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सलाम इरशाद फरमाया है। वो कहता है ये कौन है? कहा ये हमारे नबी हैं। कहा तुम जानते नहीं, मैं तो मुसलमान नहीं हूँ, मैंने तो इस्लाम कबूल नहीं किया और मैं उनको जानता भी नहीं, उन्होंने मुझे सलाम कैसे फरमाया है? का सिर्फ सलाम नहीं फरमाया, ये भी फरमाया है कि तुम्हारे लिए जो एक दुआ मांगी गई थी वो कबूल हो गई है और तुम्हें जो अल्लाह ने माल दिया है उसमें से मुझे कुछ दे दो। वो मजूसी कहता है तुम्हें मालूम है वो दुआ क्या थी? कहता नहीं मुझे तो नहीं पता क्या दुआ थी। कहा चलो मेरे साथ। हाथ पकड़कर कमरे में लेकर गया और उसी के हाथ पकड़कर कहता है पहले मुझे कलमा पढ़ाओ, मैं कलमा पढ़कर मुसलमान होना चाहता। राइट अवे अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, वो कलमा पढ़ के मुसलमान हुआ। अब उसने ऐलान किया, जितने लोग उसके घर में मौजूद थे कि ऐ लोगों, मुझसे कारोबार करने वालों सुन लो, आज मैंने कलमा पढ़ लिया है, मैं मुसलमान हो गया हूं। तुम में से जो जो मुसलमान होता जाएगा उसका तो मुझसे कारोबार रहेगा, जो मुसलमान नहीं होना चाहता आज से मेरा तुम्हारा कारोबार बंद। उसके पैसों से कारोबार करते थे, अक्सरियत ने कलमा पढ़ लिया, मुसलमान हो गए। कुछ लोग ईमान ना लाए, अपना माल वापस लौटा कर वो चले गए। अब उसने अपने बच्चों को बुलाया, पहले अपने बेटे को बुलाया, कहा देख बेटा मैं मुसलमान हो गया हूं, अगर तू मुसलमान होगा तो मेरा बेटा, वरना आज से मेरा तेरा कोई ताल्लुक नहीं। बेटा कहता है बाबा जान जब आप इस राह पर आ गए मैं भी कलमा पढ़ के मुसलमान होता हूं। बेटी को बुलाया, कहा बेटी मैं मुसलमान हो गया हूं, अब तुम्हारा क्या इरादा है? अगर तुम मुसलमान होती हो तो मेरी बेटी, वरना हमारा कोई ताल्लुक नहीं। याद रहे मजूसियों का एक उसूल होता है कि बेटा और बेटी यानी भाई बहन के दरमियान शादी की जाती है। तो उस भाई बहन की भी कुछ दिनों पहले शादी हुई थी। बेटी कहती बाबा जान जब से भाई के साथ शादी हुई है एक बार भी कुर्बत नहीं की, मुझे वैसे ही इससे बड़ी जो है वो कोफ्त होती थी। ये कैसा हमारा दीन है? बाबा जान आप कलमा पढ़कर मुसलमान हुए, आज मैं भी मुसलमान होती हूँ।
اچھا وہ جو بندہ پیغام لے کر گیا وہ حیران، کہتا ہے پہلے میری تو سنو، وہ کون سی دعا تھی، وہ کون سی بات تھی کہ میں تو صرف آ کر پیغام لایا ہوں اور تم سارے دھڑا دھڑ مسلمان ہوتے چلے جا رہے ہو، پہلے مجھے بات تو بتاؤ۔ اب وہ کہتا ہے میں بتاتا ہوں وہ دعا کیا تھی۔ ماجرا یہ ہے کہ میں نے کچھ دنوں پہلے اپنی بیٹے اور بیٹی کی شادی کی، ہمارے یہاں بیٹے بیٹی کی شادی ہوتی ہے، مجوسی کہتا ہے، آدھے شہر کو دعوت تھی، بڑی عالی شان میں نے دعوت کی، خوب کھانے کھلائے۔ جب تھک ہار کر میں اپنے گھر کی چھت پر جا کر لیٹا تو میرے گھر کے بالکل برابر میں امام حسین، مسلمانوں کے جو امام ہیں، ان کی آل کا ایک خاندان رہتا ہے، سید زادہ۔ یہ مجھے پتا تھا کہ یہ نبی پاک جو مسلمانوں کے نبی ہیں ان کی آل کے لوگ ہیں۔ تو مجھے ان کے گھر سے ایک بچی کی آواز آئی کہ امی جان یہ ہمارا پڑوسی بھی کیسا ہے، اس نے پورے شہر کو کھانا کھلایا، دعوت میں بلایا، ہمیں نہیں بلایا۔ اس کو یہ احساس نہیں ہوا کہ ہم اس کے پڑوس میں ہیں اور ہم بھوکے ہیں۔ کہتا جب میں نے سنا تو میں بے قرار ہو گیا کہ میرے گھر کے برابر میں میرے پڑوسی بھوکے ہیں اور وہ مسلمانوں کے نبی کی اولاد سے ہیں، ٹھیک ہے میں مسلمان نہیں۔ فوراً اس نے کیا کیا، کھانا پیک کروایا، اپنے گھر والوں سے پوچھا کہ برابر میں بچیاں کتنی ہیں۔ کہا کہ ان کے گھر میں 3 شہزادیاں ہیں، 3 آل رسول بچیاں ہیں۔ 3 بچیوں کے لیے جوڑے نکالے، کپڑا نکالا، کھانا نکالا اور اپنی نوکرانی کے ذریعے بھجوا دیا، پھر چھت پر چلا گیا۔ تو اب ان بچیوں کی خوشی کی آواز آ رہی ہے، وہ بچیاں کہتی ہیں امی جان ہم ان کا کھانا کیسے کھا لیں، یہ تو مجوسی ہے، ہمارا مسلمان تو پڑوسی نہیں ہے۔ تو کہا ایسا کرتے ہیں کہ کھانا کھانے سے پہلے، اس کے تحفے کو قبول کرنے سے پہلے ہم اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں۔ پہلے تو یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمارے مجوسی پڑوسی کو ایمان نصیب کر دے۔ اے اللہ ہم اپنے نانا جان کی بارگاہ میں سفارش کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ ہمارے پڑوسی نے ہماری مدد کی ہے، قیامت کے دن آپ بھی اس کی شفاعت کیجئے گا۔ وہ مجوسی کہتا ہے اس دن سے وہ دعا میرے کانوں میں گونج رہی تھی، اور آج تم یہ پیغام لے کر آئے ہو کہ نبی پاک نے مجھے سلام بھیجا ہے اور انہوں نے فرمایا ہے کہ میری دعا قبول ہو گئی ہے، اس لیے میں فوراً مسلمان ہو گیا۔ آج مسلمان ہو گیا ہوں اور مجھے امید ہے ان بچیوں کی دعاؤں کے صدقے قیامت کے دن نانا جان کی شفاعت بھی مجھے نصیب ہو جائے گی۔ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں، اس واقعے کو جو بزرگوں نے کتابوں میں نقل کیا، اس سے اتنی ساری باتیں سیکھنے کو مل رہی ہیں۔ سب سے پہلے یہ سیکھنے کو ملتا ہے کہ مشکل ہے، پریشانی ہے، دکھ ہے، شکوہ نہیں کرتے تھے اللہ والے، کمپلین نہیں کرتے تھے، زباں پر شکوے رنجو علم لایا نہیں کرتے، زباں پر شکوے رنجو علم لایا نہیں کرتے، نبی کے نام لیوا غم سے گھبرایا نہیں کرتے۔ حل کیا نکالا کہ چلو مل کر درود پڑھتے ہیں، اور یہ حل حدیثوں میں موجود ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہے تم میں سے کوئی مسلمان کسی پریشانی میں اور مصیبت میں ہو تو اسے چاہیے کہ کثرت سے درود پڑھے کہ درود پریشانیوں اور مصیبتوں کو لے جاتا ہے۔ اور کیسی مصیبت ٹلی، کیسا معاملہ حل ہوا۔ اچھا آخر میں مجوسی اس شخص کو پتہ ہی کیا کہتا ہے، کہتا تم نبی پاک کا پیغام لائے ہو، میں نے آدھی دولت اپنے بچوں کے نام کر دی تھی، آدھی اپنے پاس رکھی تھی، اب بچوں میں تو اسلام نے جدائی کر دی، اب یہ میاں بیوی نہیں رہ سکتے، یہ آدھی دولت میں تمہیں دیتا ہوں، یہ اپنے لیے لے جاؤ، اللہ کی راہ میں لے جاؤ۔ غریب کھانے کو نہیں تھا، کروڑوں روپے اس زمانے کے گویا انہیں مل گئے، درود پاک پر بھروسہ تھا۔